बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कि लखनऊ के नवाब कबूतर बाज भी होते थे, वो तवाइफों के कोठों के मुस्तकिल मेहमान भी होते थे। वो इश्क में ज़मीन जायदाद रुपया पैसा और आबाओ अजदाद की इज्जत लुटाने के माहिर भी थे, और बला के ज़िद्दी और हट दरम भी होते थे। लखनऊ के नवाब ज़िद में बाज़-औक़ात अपना सब कुछ लुटा देते थे। जोश मली आबादी भी इन नवाबों में शामिल थे। ये मली आबाद के पठान थे, ख़ानदानी नवाब थे, और इन्होंने शायर होने के बावजूद नवाबी में ज़िंदगी गुजारी थी। जोश साहब की बायोग्राफी अयादों की बारात हिंदुस्तान की 10 अजीम किताबों में शुमार होती है। ये किताब महज एक किताब नहीं बल्कि पूरा जहान है, और आप अगर एक बार ये किताब पढ़ लें तो आप इसे दोबारा पढ़े बगैर नहीं रह सकते। दुनिया में 3 किस्म की किताबें होती हैं, बेहतरीन, अच्छी और बुरी। बेहतरीन किताब वो होती है आप जिसे बार बार पढ़ते हैं। अच्छी किताब वो होती है जिसे आप पूरा पढ़ जाते हैं, और बुरी किताब वो होती है जिसे कारी पूरा नहीं पढ़ सकता। जोश मली आबादी की बायोग्राफी बार बार पढ़ने वाली किताब है। जोश मली आबादी ने अपनी किताब में लखनऊ के बेशुमार नवाबों का जिक्र किया। इनमें एक ऐसे नवाब भी थे जो हट के बहुत पक्के थे। वो अगर एक बार कोई बात ठान लेते तो ये मौक़िफ़ से 1 इंच पीछे नहीं हटते थे। वो मरने और मारने के लिए तैयार हो जाते थे, लेकिन अपनी बात का शिमला नीचे नहीं होने देते थे। जोश मली आबादी ने लिखा, नवाब साहब का जायदाद के मामले पर अपने भाई से झगड़ा हो गया। भाई ने अपना हिस्सा मांगा, नवाब साहब ने इनकार कर दिया। भाई अदालत चला गया, जज ने जायदाद के बंटवारे का हुक्म दे दिया। नवाब साहब ने हुक्म मानने से इनकार कर दिया। जज ने तौहीन अदालत लगा दी। नवाब साहब जेल चले गए। कैद काट कर वापस आए तो बाहर आते ही जायदाद पर दोबारा कब्जा कर लिया। जज ने दोबारा तलब कर लिया। जज ने नवाब साहब से पूछा कि आपको याद होगा कि आप इतना अरसा जेल में रह कर आए हैं क्योंकि आपने अदालत के हुक्म पर अमल नहीं किया था, और तौहीन अदालत के केस में आप अपनी सज़ा काट कर आए हैं, और आप जैसे ही बाहर आए दोबारा फिर से आपने अपने भाई की जायदाद पर कब्जा कर लिया। आपने भाई की जायदाद दोबारा छीन ली। नवाब साहब ने अकड़ कर जवाब दिया, हाँ छीन ली। जज ने कहा, आप जानते हैं आपने दूसरी बार अदालत के हुक्म की खिलाफ वर्जी की। नवाब साहब ने उसी लहजे में जवाब दिया, हाँ जानता हूँ। जज ने कहा, आपको मालूम है आपको इस पर दोबारा सजा हो सकती है। नवाब साहब ने जवाब दिया, हाँ तो आप सजा दे दीजिए, लेकिन याद रखें मैं जेल से जब भी बाहर निकलूंगा मैं इस जायदाद पर कब्जा कर लूंगा। अगर किसी और ने इस जायदाद पर नजर रखी, कब्जा किया, हत्ता कि अगर इसे खरीद भी लिया, बेशक जज साहब आपने ही ये हरकत क्यों ना की, तो फिर जब भी मैं जेल से निकलूंगा तो इस जगह पर फिर से कब्जा कर लूंगा। जज इस जवाब पर गुस्से में आ गया और इसने नवाब साहब को एक बार फिर सजा सुना दी। जज का हुक्म खत्म हुआ तो नवाब ने अपने जाती मुलाजम को जज के सामने किया और दबंग आवाज में बोले, अब इसे भी मेरे साथ जेल भिजवा दे, मैं जेल में अकेला बोर हो जाता हूँ। जज ने मुस्कुराकर जवाब दिया, हम किसी को बिला जुर्म जेल नहीं भिजवा सकते। यह सुनकर नवाब साहब की आंखों में शरारत आ गई। इन्होंने जाती मुलाजम को मुखातिब करके हुक्म दिया, चल बे कलवे नीचे कर पैजामा और कर दे हजूर की अदालत में पेशाब। कलवे ने हुक्म सुनते ही फौरन पैजामा नीचे किया और भरी अदालत में शौक शौक पेशाब कर दिया। अदालत में शोर बरपा हो गया। जज का रंग फक हो गया और हर कोई कलवे की तरफ दौड़ पड़े। नवाब साहब ने जज की तरफ देखा और कहका लगाकर बोले, लीजिए हुजूर, हो गया जुर्म, अब आप कलवे को भी मेरे साथ अंदर कर सकते हैं। जज साहब ने गुस्से में आकर कलवे और नवाब साहब को लंबी लंबी सजाएं देकर अलग अलग जेलों में बंद करवा दिया, और बाद में मकामी लोगों ने इन दोनों भाइयों में सुलह सफाई करवाकर इनकी जायदाद का बंटवारा किया। लेकिन हैरानगी वाली बात यह थी कि कलवा नवाब साहब का जानिसार था। नवाब खा दिल्ली के हों, लखनऊ, हैदराबाद के और या फिर सिंध के हों, इनके पास ऐसे दर्जनों जानिसार होते हैं। नवाब इन लोगों को हर मुश्किल वक्त में खतरे के सामने धकेल देते हैं, और ये जानिसार सामने साना हो या तीर अपना सीना खोलकर खतरे के दू बदू हो जाते हैं। हमारे पीर, वडेरे और सियासतदान भी कलवे जैसे जानिसारों के मामले में खुद कफील हैं। ये भी हस्बे जरूरत अपने जानिसारों को हुक्म देते रहते हैं और ये देखती हुई आग में छलांग लगा देते हैं। आप पाकिस्तान की तारीख उठाकर देख लें, आपको जुल्फकार अली भुट्टो से लेकर मियां नवाज शरीफ तक मुल्क के तमाम लीडरों के इर्द गिर्द ऐसे दर्जनों जानिसार नजर आएंगे। ये जानिसार खिदमत के दौरान अक्सर इज्जत, दौलत, ओहदे से गुजर जाते हैं
اور ان کی قربانیوں کے بعد لیڈر صاحبان ان کے نام تک بھول جاتے ہیں۔ میں نے زندگی میں سینکڑوں ایسے جانثار دیکھے ہیں جنہوں نے لیڈر کی خوشنودی کے لیے اپنے گھر بار تک قربان کر دیے، لیکن رہنماؤں نے قربانی کے بعد انہیں ان کے لواحقین کو ملاقات تک کا شرف نہ بخشا۔ رہنماؤں کا یہ رویہ بھی درست ہوتا ہے، کیونکہ ان کے پاس کلوے کی پوری فوج ہوتی ہے۔ جس کلوے کو آنکھ کا اشارہ کرتے ہیں وہ سینہ کھول کر باہر نکل جاتا ہے، اور اسے اگر اپنے رہنما کو خوش کرنے کے لیے دوسرے رہنماؤں کو ماں بہن دینا پڑے یا کسی صحافی کی کردار کشی کرنی پڑے، کسی لائیو شو میں مخالف کو مکہ دکھانا پڑے، کسی جج کے ساتھ بدتمیزی کرنا پڑے، فوج، عدلیہ اور میڈیا کو للکارنا پڑے یا پھر ملک توڑنے کی دھمکی دینا پڑے، وہ ایک منٹ نہیں لگاتا۔ میرے ایک سیاستدان دوست کہا کرتے ہیں، ہم سینیٹر، ایم این اے، ایم پی اے اور سیاسی ورکر اپنے اپنے لیڈروں کے مزارے ہوتے ہیں۔ یہ ہمیں جس کوے کو سفید کرنے کا حکم دیتے ہیں، ہم روغن کا ڈبہ اور برش لے کر چل پڑتے ہیں، اور اس دوران اگر ہمارے لیڈر کی نیت بدل جائے تو ہم کوے کو آدھا سفید آدھا سیاہ چھوڑ کر واپس آ جاتے ہیں، اور بعض اوقات ہمیں اپنا ہی کیا ہوا رنگ اپنی زبان سے صاف کرنا پڑ جاتا ہے، لیکن ہم بغیر سوچے سمجھے یہ بھی کر جاتے ہیں۔ میرے دوست کی رائے درست ہے، ہمارے لیڈروں کی جیب میں بے شمار کلوے ہوتے ہیں، اور یہ انہیں جب بھی جہاں بھی جانثاری کا حکم دیتے ہیں یہ اسی وقت جانثار کر دیتے ہیں، اور اس حرکت کے نتیجے میں عزت، مال، آزادی، ایمان اور بعض اوقات جان سے بھی گزر جاتے ہیں، لیکن انہیں ذرا ملال نہیں ہوتا۔ آپ اب اس پس منظر میں NRO کیس کو رکھ کر دیکھیے، یہ کیس صحیح تھے یا غلط؟ اس کے محرک صدر فاروق لغاری تھے، آصف الرحمان خان۔ اب چند لمحوں کے لیے اس بحث سے باہر آ جائیے۔ اب بس یہ دیکھیے، یہ مقدمے بنے، سوئس حکومت نے $7 ملین منجمد کیے۔ صدر پرویز مشرف کے دور میں سوئس عدالتوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو اور آصف علی زرداری کو طلب کیا۔ یہ دونوں وکیلوں کے ذریعے عدالتوں میں پیش ہوئے، عدالتیں فیصلے تک پہنچی، لیکن فیصلہ آنے سے پہلے 5 اکتوبر 2007 کو پرویز مشرف اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے درمیان NRO کی وجہ سے وفاق نے ان مقدموں کی پیروی بند کر دی۔ 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بنی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سندھ ہائی کورٹ گئے۔ سندھ ہائی کورٹ نے اٹارنی جنرل کو سوئس مقدمات رکوانے کا حکم دیا، اور 20 مئی 2008 کو اٹارنی جنرل ملک قیوم نے سوئس اٹارنی جنرل کو خط لکھا، اور یوں یہ مقدمات بند ہو گئے۔ سوئس اکاؤنٹ سے $60 ملین نکالے گئے۔ اس دوران NRO سپریم کورٹ میں چیلنج ہو گیا، اور سپریم کورٹ نے طویل سماعتوں کے بعد 16 دسمبر 2 کو NRO کالعدم قرار دے دیا، اور وفاقی حکومت کو حکم دیا یہ سوئس حکام کے نام ملک قیوم کا خط واپس لے لیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے عدالت کا یہ فیصلہ قبول کرنے سے انکار کر دیا، اور سپریم کورٹ کے سامنے جانثاروں کا لشکر کھڑا کر دیا۔ یہ لوگ عدالت کے اندر اور باہر اپنی آن بان شان، عزت اور جان کے ڈھیر لگاتے چلے گئے۔ جانثاروں کے اس کھیل میں یوسف رضا گیلانی جیسے جانثار نے اپنا عہدہ، عزت، سادات اور سیاست تک قربان کر دی، اور یہ آج سے لوگوں کی بدلتی ہوئی آنکھیں اور اپنے بیٹے کو عدالت کے سامنے ہتھ کڑی لگتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، جیسے لوگ ہر پارٹی میں ہر وڈیرے کے ڈیرے پر پائے جاتے ہیں، جو کلوے کی طرح اپنے وڈیرے، رئیس، سیٹھ، نواب کے لیے بلی کے بکرے بننے کے لیے ہمہ وقت تیار رہتے ہیں۔ ایسے لوگ جو بلی کے بکرے بننے کے لیے تیار رہتے ہیں، اب ان لوگوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ اب وقت بدل گیا ہے، ایسے لوگوں کو نہ صرف دنیا بلکہ آخرت میں بھی اپنے کیے کا جواب دینا پڑے گا، لہٰذا اچھائی کے ساتھ ضرور کھڑے ہوں، لیکن برائی کے ساتھ ہرگز کھڑے نہ ہوں۔